أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما लाम के अहकाम। लाम के अहकाम, लाम जो होता है, लाम दो तरह के, एक तो लाम लफ्ज़ुल जलाला यानी अल्लाह, जो अल्लाह का वर्ड होता है, या अल्लाहुम्मा, जो अल्लाहुम्मा हम कहते हैं ना, वो दोनों इसी में आएंगे। तो ये लेसन हमारा पहला हो चुका है मुफक्ख मुरक्कब में, हम ऑलरेडी देख चुके कि अल्लाह वर्ड या अल्लाहुम्मा के पहले क्या आए, तो फिर वो मुफक्खम होगा या मुरक्कब होगा। वो लेसन ऑलरेडी हम कर चुके हैं, क्योंकि इस लेसन में ये रिपीटेशन है, इसके लिए हम इसको फिर से दोहराएंगे। तो इस लाम के अहकाम में दो अहकाम आएंगे, एक लाम लफ्ज़ुल जलाला और दूसरा जाएगा वो लाम तारीफ। लाम तारीफ किसे कहते हैं? अल, जो डेफिनाइट आर्टिकल होता है ना इंग्लिश में, जो कहते हैं द या दी, तो टी एच ई, तो वही है लाम तारीफ होगा। तो ये दोनों अहकाम इस लेसन में आएंगे। एक बात याद रखें कि जो हर्फ लाम है वो असलन तरकीक होती है, तरकीक यानी पतली होती है, मुरक्कक होती है। ये असल में देखा जाए तो मुरक्कक है। जैसे हमने रॉ का क्या पढ़े थे, रॉ असलन क्या होती है? मुफक्खम होती है, मोटी होती है। लेकिन लाम जो है वह असलन पतली होती है, मुरक्कक होती है। इसलिए हर कलीमे में मुरक्कब ही पढ़ी जाएगी। लेकिन लाम लफ्ज़ुल जलाला यानी अल्लाह या अल्लाहुम्मा जब भी आए तो अल्लाह और अल्लाहुम्मा एक ही है, सिर्फ मीम आ गया तो या के नाम से हम बोलते हैं या अल्लाह, अल्लाहुम्मा जब आता है या अल्लाह। ये ग्रामेटिकल थोड़ा कंस्ट्रक्शन आपको जाके देखना पड़ेगा कि उसको क्यों कहते हैं। सिर्फ अल्लाहुम्मा, अल्लाह के साथ मीम आए तो ही या का आएगा, हर्फ निदा, जो हर्फ निदा कहते हैं वो इसमें आएगी। तो लामुल जलाला जो है, लफ्ज़ुल जलाला यानी अल्लाह में आए तो लाम से पहले अगर ज़बर या पेश, फ़तह या दमाए, तो मुफक्खम यानी मोटा पढ़ा जाएगा। और अगर अल्लाह लफ्ज़ से पहले ज़ेर आ जाए, कसरा आ जाए, तो फिर मुरक्कक पढ़ेंगे या पतला पढ़ेंगे। अब यहाँ पर कुछ एग्ज़ाम्पल दी हुई है, देखिए ये फ़तह वाली एग्ज़ाम्पल अल्लाह लफ्ज़ से पहले, और दम्मे वाली भी एग्जांपल दी हुई है। तो इसमें क्या होगा, लाम जो है वो मोटा पड़ा जाएगा। जिस तरह नियमत अल्लाह, नियमत अल्लाह, लॉ इसको लॉ करें, फिर इन्नल्लाह, इन्नल्लाह, फिर यहाँ पर हुदल्लाह, फिर रसूलुल्लाह, यहाँ पर दम्मा आ गई, रसूलुल्लाह, लॉ इस तरह पढ़ेंगे, यानी अपने अक्सा लिसान को ऊपर करनी होगी। फिर नसरुल्लाह, नसरुल्लाह, इसके बाद फ़ज़लुल्लाह, फ़ज़लुल्लाह, तो देखिए दम्मा आई या फिर फतह आ गई अल्लाह लफ्ज़ से पहले, लफ्ज़ुल जलाला से पहले, तो हमने इसको मोटा लाम पढ़ा। अगर कसरा आ जाए, ज़ेर आ जाए, तो फिर ये पतली पड़ी जाएगी। जैसे यहाँ पर अऊज़ु बिल्लाही, अऊज़ु बिल्लाही, बिल्लाह, ला नहीं करें, बिल्लाही, नॉट बिल्लाही, ओके, वो गलत होगा। फिर बिस्मिल्लाही, बिस्मिल्लाही, जब आप पतला पढ़ेंगे ना तो आपके जो होंठ रहेंगे ना वो स्प्रेड होंगे, जैसे आप स्माइल देते वक्त होंठ स्प्रेड करते, इस तरह होगी। आयतिल्लाही, आयतिल्लाही, अगर कोई इसको इस तरह पढ़े आयतिल्लाही तो गलत पढ़ा। फिर मिन फ़ज़लिल्लाही, फिर आमिनू बिल्लाही, बिल्लाह, ले, फिर यहाँ पर
अल्हम्दुलिल्लाह। आपको ये शक कर सकता है कि ये तो दम्मा दिख रही है, देखें अल्लाह लफ से पहले, नहीं, एक्चुअली ली और प्लस अल्लाह ही का कॉम्बिनेशन आएगा, ली प्लस अल्लाह ही लिल्लाह ही। तो एक्चुअल में देखा जाए तो अल्लाह से पहले जो अल्लाह लफ्ज़ है उससे पहले लाम आई हुई, ली आया हुआ, तो अल्लाह वर्ड से पहले ली है, लिल्लाह ही है, लिल्लाह ही नहीं करे वो दम्मे की वजह से अलहमद के, वो उससे कोई रिलेशन नहीं है आपको। तो ये ऑलरेडी हम कर चुके थे, जस्ट आपका एक रिविजन हो गया। अब जो नया इसमें है वो ये है लामे तारीफ। लामे तारीफ क्या होता है? आज जो डेफिनेट आर्टिकल हम कहते हैं, जो कोई ख़ास बात होती है उसके लिए आती है, जब कोई आम होती है तो उसको तनवीन लगा देते, जैसे हम कहते किताबुन, किताबुन यानी कोई भी किताब, कोई भी हो सकती है, कोई ख़ास किताब नहीं। लेकिन अगर आप कहते अल किताबू, इसका मतलब है आप किसी ख़ास किताब के बारे में कह रहे हैं। इसलिए कुरान में क्या आता है, कुरान के लिए अल किताब आता है ना, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। तो क्यों अल किताब? क्योंकि कुरान जो है वो ऑफकोर्स एक ख़ास किताब है, तो ख़ास किताब के लिए अल। जब अल लगता है तो तनवीन नहीं लगेगी, तनवीन लगती है तो अल नहीं लगेगा, क्योंकि आप इंग्लिश में भी द अ साथ नहीं बोल सकते, या तो वो ख़ास किताब है या ख़ास चीज़ है या तो वो आम चीज़ है। तो यहाँ पर हम देखेंगे लामे तारीफ। लामे तारीफ में अगर किसी कलीमे के शुरू में अलिफ लाम अल जो है वो हो तो उसे लामे तारीफ कहते हैं। लामे तारीफ जिन हरूफ के शुरू में आता है उनके दो अकसाम, एक तो है कमरिया, दूसरा है शमसिया। कमरिया, कमर से याद रखें, मून लेटर्स, मून को कहते हैं ना कमर यानी मून, जो चांद होता है। शमसिया, शम्स को कहते हैं, जो सूरज होता है ना सन, उसको शम्स कहते हैं, तो उसी से याद रखें शमसिया। तो कमरिया एंड शमसिया दो आ जाएंगे। अब अगर आपको हुरूफ़ कमरिया अच्छे से याद हो गए तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि शमसिया लेटर कौन से वो याद करें। इसलिए सबसे पहले मैं प्रेफर करती हूँ कि जब भी मैं लामे तारीफ लूँ तो पहले कमरिया का लेसन जो है वो छेड़ूँ, उसके बाद शमसिया का लेसन। तो कमरिया के जो लेटर्स है वो आप इस तरह याद रख सकते हो। उर्दू वालों ने एक चीज़ बनाई हुई है जो सिर्फ उर्दू वाले ही बोलते हैं, वरना आप अरब से सीखेंगे तो उनको ये पता भी नहीं है कि ये क्या चीज़ उन्होंने बनाई हुई है। क्योंकि जो याद रखें कि जो तजवीद और ग्रामर है ना, अरबिक ग्रामर एंड तजवीद, वो उर्दू वालों ने अलग से मेहनत करके बनाया हुआ है और अरबियों ने, यानी ये एक इकट्ठे बैठ के काम नहीं किया हुआ है। तो हर एक का आपको अलग अलग थोड़ा सा डिफरेंस नज़र आएगा। और अभी भी देखा जाए तो अभी भी स्टडी कर रहे हैं और उससे कुछ ना कुछ और भी उसमें डीप नॉलेज निकाल रहे हैं, उर्दू वाले भी और अरबी वाले भी। तो ये भी याद रखें कि हम एकदम बोल रहे हैं कि हमें तजवीद, हम तजवीद एडवांस कर रहे हैं, एक्चुअली एडवांस और एडवांस हो रहा है, अब पता नहीं और कितना एडवांस होना है। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये सब चीज़ें उनकी अपनी लैंग्वेज थी ना, तो ज़रूरत नहीं थी उनको ये सारी इतने डिटेल में जाने की, वो ऑटोमेटिकली उनके जो एक्शन थे उस तरह से थे ना। लेकिन हम नॉन अरब्स की वजह से ये सब बनाने पड़े, क्योंकि हम गलतियाँ करने लगे नॉन अरब्स, और ख़ासतर से हरकतों में गलतियाँ करने लगे। फिर आहिस्ता आहिस्ता वहीं से शुरू हो गया कि अंदर अंदर जाते जाते अब इस स्टेज पे हम पहुँच गए। अब और भी आगे बहुत सारी चीज़ें आनी हैं। तो आप देखें हुरूफ कमरिया में जो उर्दू वाले बोलते हैं कि हक का खौफ अजब गम है, तो उसमें हा आ गया, कौफ आ गया, काफ आ गई, खौ वाव फा आयन जीम बा वैन मीम हा हे, जो हा बोलते हैं दो चश्मे वाले, तो ये सारे लेटर्स हुरूफ कमरिया के। तो अरबी वालों ने क्या बनाया कि ये आपको सभी के, इवन उर्दू वाले भी पढ़ाते हैं ना, तो यही जो फ्रेज है वो पढ़ाते हैं, अरबी वाले हो या उर्दू वाले हो, तो ये सभी को पता है। उन्होंने जो फ्रेज बनाया हुआ है अबगी हज्जक वखीफ अकीमह, तो ये आपको रट्टा मारना है, क्योंकि आपने अगर फ्यूचर में पढ़ाना है तो फिर आपको ये याद रखना पड़ेगा। ये याद नहीं रखें ना उर्दू वाला तो नो प्रॉब्लम,
لیکن اس کو یاد رکھیں، ابغی حجک وقف عقیمہ، یہ قمریا لیٹر ہے، اس میں کیا آ گیا، حمزہ آ گئی، با وائی ہا جیم کاف واو خوا فا عین قاف یا میم اور ہے جو ہا بولتے ہیں دو چشمے والا وہ آ گیا، تو الف اور حمزہ کو ایک ہی رکھا گیا ہے، اس لیے آپ دیکھیں گے حروف قمریا بھی 14 ہیں 14 اور حروف شمسیہ بھی 14 ہیں، تو الف اور حمزہ ایک ہی رکھا گیا ہے یہاں پر۔ آپ دیکھیں جب یہ ابغی حجک وقیف عقیمہ ال کے بعد آئیں، ال جو ڈیفینیٹ آرٹیکل ہے لام تعریف ہے، اس کے بعد اگر یہ حروف آئے تو لام کا اظہار ہوگا، بالکل اظہار کر کے پڑھیں گے، یعنی لام پڑھا جائے گا، لام کو ہم مدغم نہیں کریں گے، ادغام نہیں کریں گے، بلکہ اس کو کلیئرلی لام کو پڑھیں گے، کلیئر پڑھیں گے اس کو، جس طرح یہاں پر ایگزامپل دی ہوئی ہے، اس کو دیکھیں، القمر، ال پڑھے نا، لام پڑھے، اس کو اقمر نہیں بولیں گے، اقمر نہیں پڑھتے، بلکہ القمر۔ اب اس کو ایک یاد رکھنے کے لیے آپ کو سورہ یاد ہوگی شاید سبھی کو، والشمس والقمر، تو اس میں دیکھیں والشمس والقمر، والقمر میں کیا کہ لام کو پڑھیں نا تو وہ لام پڑھی جاتی ہیں، تو آپ یاد رکھیں کہ حروف قمریہ جو ہیں اس میں لام، یعنی وہ لام پڑھی جائے گی، حروف قمریہ کے ساتھ اگر الا ہے تو وہ ال کا لام پڑھا جائے گا، القمر، الملک، الکتاب، البروج، الحکیم، الیوم، سارے ہم نے لام پڑھے، تو یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ لام پہ سکون آیا ہوا اور لام مدغم نہیں ہوا، ہم نے اس کو دیکھے الیوم پڑھا، یوم نہیں پڑھا بلکہ الیوم، کیوں، کیونکہ لام پڑھنا۔ شمسیہ میں اب دیکھے قمریہ میں اظہار کے، اب شمسیہ میں اظہار نہیں ہوگا بلکہ ادغام ہوگا، کس طرح، اگر لام تعریف کے بعد حروف شمسیہ آئے، اب یہاں پر اتنے 14 حروف دکھائے ہوئے ہیں، کسی کسی عرب نے اس کو ایک پوئٹری بنائی ہوئی ہیں، اور اس پوئٹری میں تھوڑا آپ کو کنفیوژن بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ انہوں نے کیا کیے، تو سے شروع ہونے والا حرف لکھا ہے، میں میرے انشاءاللہ پریزنٹیشن میں دکھاؤں گی آپ کو، پھر سا سے اس طرح سے انہوں نے بنائے، تو تھوڑا کنفیوژن ہے، تو میں بیٹر یہ کہتی ہوں کہ آپ جسٹ حروف قمریہ یاد رکھے، جتنے باقی بچتے وہ سارے شمسی آئیں گے۔ اب شمسیہ میں دیکھیں تا ہے، سا، صاد، را، تا، دود، دال، نون، دال، سین، وا، زائن، شین اور لام، تو یہ آئیں گے، تو اس کا جو لام ہے اس کا لام ادغام، اس کو ادغام کریں گے، اس لام کو ادغام کریں گے، یعنی لام کو نہیں پڑھا جائے گا، یہاں پر پرنٹنگ مسٹیک ہوئی ہے، آپ اس کو کریکٹ کرنا، لام پہ سکون دیا ہوا ہے، لام پہ سکون نہیں ہے بلکہ ڈائریکٹ شین پہ تشدید ہے یہاں، اور جو بھی حروف شمسیہ ہیں اس پہ تشدید آئی ہوئی، شمسیہ لیٹرز پہ آپ کو ہمیشہ تشدید نظر آئے گی، تو وہ آپ نے جو لام ہے اس کو نہیں پڑھنا ہے بلکہ ڈائریکٹ شمسیہ لیٹر پہ آ کے پڑھنا ہے، جس طرح یہاں پر الشمسو، الشمسو، اس کو الشمسو نہیں پڑھیں گے، بائی دا وے سکون بھی ہو تو سکون اور تشدید کو کمپیئر کرے تو تشدید اسٹرانگ ہوتا ہے، تو ہم اسٹرانگ کو پڑھیں گے اور جو ویک ہے اس کو اگنور کریں گے، یہاں پر الشمسو کہیں گے، اور یہاں پر الرحمن، الرحمن، یہ والا الزیتون، الزیتون، الصلاة، الصلاة، الطور، پھر الدنیا۔ اب دیکھیں جہاں جہاں ہم نے پڑھے اس میں یہی کیے کہ ہم نے اس شمسی لیٹر کو پڑھے اور اس لام کو نہیں پڑھے، اکثر ہمارے یہاں جو غلطی ہوتی ہے خاص طور سے ناموں میں کرتے ہیں نا، جس عبد الشکور، ایکچولی کیا ہوتا ہے، عبد الشکور ہوتا ہے، عبد الشکور، کیوں، شین جو ہے وہ کون سا لیٹر ہے،
شمسیہ ہے، لیکن ہمارے یہاں بہت ریئرلی آپ سنیں گے کہ کوئی عبد الشکور بولے، ہر ایک کوئی عبد الشکور بولتا ہے، تو یہ غلط اٹر کر رہا ہے. بہرحال جو سوسائٹی میں بولتے ہیں وہی لوگ بولنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ غلطی کرتے، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ اگر دیکھا جائے تو وہ شمسی لٹر شین، شین شکور کا شین جو ہے تو شین پڑھنا چاہیے تھا لیکن لام پڑھ لیتے، تو وہ ناموں میں بھی غلطیاں کرتے ہیں. اور ایون عبد الرحیم بولتے ہیں، حالانکہ عبد الرحیم عبد، لیکن عبد الرحیم بولتے ہیں تو وہ بھی غلطی کرتے ہیں. بہرحال اتنا پتہ نہیں تھا سبھی کو، تو شاید اس لیے. اب یہاں پر ایک ایگزامپل پوری آیت کی دی ہوئی ہے، جس میں دیکھیں شمسی لیٹر ہے، یہ والا سین جو ہے وہ کون سا آ گیا، یا بقی حج کو بقی فقی ماہوں میں نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ شمسی لیٹر ہے، پھر یہ والا سین بھی شمسی لیٹر آئے گا. لیکن عین جو آئی ہوئی ہیں العرش العظیم، العرش کا عین اور العظیم کا عین، وہ کیا ہے؟ قمری لیٹر ہے، کیونکہ ابغی حج کا وقیف عقیم ہوں، عین دیکھا آ گیا تو پھر اس نام کو پڑھا جائے گا، لیکن شمسی نام کو نہیں پڑھا جائے گا. رب العرش پڑھیں اور عرش العظیم پڑھیں، تو یہ اس نام کو پڑھیں، لیکن یہاں پر ہم رب السماوات نہیں پڑھے بلکہ رب السماوات. اب السماوات السبع نہیں پڑھے بلکہ السماوات السبع پڑھے، تو یہاں پر لام نہیں پڑھا گیا، جہاں پر شمسی تھے اور جہاں پر قمری تھے وہاں پر لام پڑھا گیا. اس میں دیکھیں احکام لام کے دو چیزیں ہم دیکھیں کہ لام تعریف اور دوسرا لام لفظ الجلالہ، اللہ یا اللہ. نام تعریف جو ال آتا ہے اس کو لام تعریف کہتے ہیں، لام تعریف اور لام لفظ الجلالہ. لام تعریف میں کیا ہوگا؟ لام قمریہ ہوگا یا تو شمسیہ ہوگا، مون لیٹر یا سن لیٹر. پھر لام لفظ الجلالہ میں دو چیز آئیں گی، یا تو مرقق ہوگا پتلا ہوگا، یا مفخم ہوگا یعنی موٹا ہوگا. تو اس میں دیکھیں اگر اللہ یا اللہم سے پہلے کسرہ آ جائیں تو پھر اس لام کو ہم پتلا کر کے پڑھیں گے. یہاں پر جیسے اگزامپل باللہ، بسم اللہ. اور اگر لام اس میں اللہم یا اللہ کے لام سے پہلے اگر دمہ یا فتح آ جائے تو پھر وہ موٹا پڑھا جائے گا. جیسے دمہ آئے تو نصر اللہ، نیر اللہ. اور اگر فتح آ جائے تو هو الله يبعث الله. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ لام کو ہم نے موٹا کیا، اور جب کسرہ آئی تو پتلا کر دیا، یہ آلریڈی ہو چکا ہے ہمارا. اب مین جو ہے وہ یہی ہے کہ لام تعریف قمریہ یا تو شمسیہ. قمریہ میں دیکھیں اگر آپ نے یاد رکھے کہ ابغی حجک وقیف عقیمہ، یہ اگر فریز آپ کو یاد ہے یا تو حق کا خوف عجب غم ہے، لیکن یہ سب لوگ نہیں پڑھاتے، بس اردو والے پڑھاتے ہیں، اور بہت سارے اردو والوں کو بھی پتہ نہیں، لیکن ایک ایز اے نالج آپ رکھ سکتے ہیں. لیکن یہ جو چیزیں نا ابغی حج کا وقیف عقیمہ، اس کو آپ نے سب سے رٹا مارنا. تو یہ جو ہے حروف قمریہ ہیں، اس کو اوپن کر کے لکھا ہوا ہے حمزہ با وائن ح جیم کاف واو خوا فا عین قاف یا میم اور ہا. تو یہ والی ساری قمری آئے گی، باقی جتنی بچتی ہیں وہ سارے کے سارے شمسی آئے گی. اب انہوں نے جو پوئم بنائی ہوئی ہیں اس میں کس طرح بنائی ہوئی ہیں، یہ ایکچوئل میں دیکھا جائے تو جو طب کا تو جو ہے وہ پہلا جو لیٹر ہے وہی صرف لیا ہوا ہے، بات نہیں ہے، بلکہ تو کا پہلے لیا ہوا ہے، پھر سا لی ہوئی ہے، ثم جو بگننگ لیٹرس ہیں نا وہ لیے ہوئے، ایسا نہیں کہ پورے لیٹرس اس کے اندر شمسیہ ہو. کیونکہ ابھی دیکھیں نعم، نعم عین کیا ہے؟ قمریہ ہے، تو یہ اس طرف جائے گی، قمریہ میں جائے گی. تو صرف بگننگ لیٹرس ہیں نا وہ والے لیٹر شمسیہ، اس لیے میں نہیں یہ پڑھاتی ہوں، میں کہتی ہوں اس کو اگنور کریں آپ، بیٹر ایزی آپ کے لیے یہی ہے کہ آپ نے
उसको कमर या लेटर्स को रट्टा मारना है, इसमें पढ़ना नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ फर्स्ट लेटर जो है वही सिर्फ उन्होंने शमसिया के लिए थे। अब यहाँ पर एग्जांपल जो दी हुई है तो देखते हैं अल कमरिया, यानी जो कमरिया लेटर्स है उसमें अल कमर, अल गफूर, अल हुदा, तो ये क्या है कमरिया, क्योंकि उसमें देखिए कमरिया होने की वजह से हमने लाम को पढ़े हैं, उसका इजहार किए। अब शमसिया लेटर में लाम का इदगाम होगा और हम उसको नहीं पढ़ेंगे बल्कि शमसी लेटर को पढ़ेंगे, अशमसु अर्रहीम अस्समारात, तो इसको हमने देखे शमसी लेटर को पढ़े, लाम को हमने नहीं पढ़े। तो यह आप कायदा याद रखें और इसका रिवीजन भी आप करें ताकि आपके लिए इजी हो जाए। अब इसमें कुछ क्वेश्चन है तो करें, वरना फिर ये रिसाइटेशन लेते हैं।